तक मैंने तो नहीं सुना, क्योंकि मुझे यहाँ पे बैठे हुए भी 15 सालें हो गई हैं लगभग इस एरिए में आए हुए। कोरोना तक के जनाजों में नमाज जनाजा होने के बाद दफन हुआ। ये पहला ऐसा जनाजा है जो बिना नमाज जनाजा के दफन हुआ। मेरी ज़िंदगी में इतनी मैयतें आई हैं और हर तरह की मैयतें दफन करी हैं, एक से ज़्यादा दर्दनाक केस आए हैं, लेकिन जो ये कल वाक़या हुआ है कि इस तरह का कभी कोई केस नहीं आया। और ये बहुत ही अच्छा हुआ कि किसी ने ना तो नमाज जनाजा पढ़ाई और ना ही इसको जगह दी, ताकि अस्सलामु अलैकुम। आपने वो खबर ज़रूर सुनी होगी जो बरेली से निकल कर आ रही है कि एक मुस्लिम लड़की का जब इंतकाल हुआ तो लोगों ने उसकी नमाज जनाजा पढ़ने से इनकार कर दिया और मस्जिद में जिसमें मैयत को लिटाकर कब्रिस्तान ले जाया जाता है उसको देने से भी इनकार कर दिया गया। लोग चारपाई पर उसको लिटाकर ले गए और उसके घर वालों ने ही बगैर नमाज जनाजा पढ़े ही उसको कब्रिस्तान में दफन कर दिया। इस्तकबाल एक मरतबा फिर आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे वाक़े को लेकर जो अल्लाह का अज़ाब अगर कहा जावे तो गलत ना होगा। उन लड़कियों के लिए जो गैर मुस्लिम लड़कों की मोहब्बत में पागल होकर उनकी मोहब्बत में गिरफ्तार होकर इस्लाम के दामन को छोड़ देती है। एक तरफ अल्लाह उनको इज़्ज़त से नवाजता है, मुसलमान के यहाँ पैदा कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटी को रहमत करार देते हैं, लेकिन इन सारी चीज़ों को पसे पुश्त डालकर वक्ती मोहब्बत के लिए अपने घर को, इस्लाम को और अपने माँ बाप को छोड़कर चले जाती है। उनका अंजाम यही होता है। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें और खुदारा इस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो को अपने तक महदूद ना रखें, बल्कि इस वीडियो को तमाम ऐसे लोगों तक ज़रूर पहुँचाएँ जिनका ताल्लुक़ गैर मुस्लिम लड़कों से किसी भी तरीके से हो, चाहे दोस्ताना ताल्लुक़ हो, चाहे स्कूली मामले के अतबार से ताल्लुक़ हो, और उनके गार्जियन तक इस वीडियो को ज़रूर पहुँचाएँ ताकि वो भी होश के नाखून लें। एक मुस्लिम लड़की जिसका ताल्लुक़ गैर मुस्लिम लड़के से था, दोस्ती के नाम पर धीरे धीरे ये दोस्ती परवान चढ़ती गई और दोस्ती ने कब मोहब्बत का रंग इख्तियार कर लिया ये पता भी ना चला। घर वालों के खिलाफ जाकर, इस्लाम के खिलाफ जाकर उसने 2 साल पहले उस लड़के से शादी की और अल्लाह का करना ये हुआ कि उसने ये सोच कर शादी की थी कि अब मैं आज़ादी की ज़िंदगी गुजारूंगी और अब मैं सुकून के साथ ज़िंदगी गुजारूंगी और दुनिया में ही जन्नत हासिल कर लूँगी। ये सोच कर उसने गैर मुस्लिम से निकाह किया था, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी ये हुई कि 2 साल के बाद उसका इंतकाल हो गया। इंतकाल की खबर जब लोगों ने सुनी, उसके घर वाले गए, उसके लाश को लाए और महल्ले वाले उसकी नमाज जनाजा पढ़ने से इनकार कर गए। ये लोग बरेली के किसी मज़ार पर गए और वहाँ पर जाकर उन्होंने फतवा हासिल किया। तो फतवा में भी यही बात उन्होंने फतवा में दी कि जो शख्स ईमान छोड़कर गैर के साथ चला जाए उसकी नमाज जनाजा पढ़ने की इजाज़त है ही नहीं, नाजायज़ और हराम है। ये सबसे पहले वो कब्र देखते हैं कि जिस कब्र की नमाज जनाजा नहीं पढ़ी गई, उसके बाद फिर आगे का एक अहम पैगाम आपको दूंगा, उस पैगाम को तमाम लोगों तक ज़रूर शेयर करेंगे। वीडियो ये रहा। आज तक मैंने तो नहीं सुना, क्योंकि मुझे यहाँ पे बैठे हुए भी 15 सालें हो गई हैं लगभग इस एरिए में आए हुए। कोरोना तक के जनाजों में नमाज जनाजा होने के बाद दफन हुआ। ये पहला ऐसा जनाजा है जो बिना नमाज जनाजा के दफन हुआ। मेरी ज़िंदगी में इतनी मैयतें आई हैं और हर तरह की मैयतें दफन करी हैं, एक से ज़्यादा दर्दनाक केस आए हैं, लेकिन जो ये कल वाक़या हुआ है कि इस तरह का कभी कोई केस नहीं आया। और ये बहुत ही अच्छा हुआ कि किसी ने ना तो नमाज जनाजा पढ़ाई और ना ही इसको जगह दी, ताकि इस तरह से बच्चियों को थोड़ी हिदायत तो मिले। आदाब, मैं वसीम अख्तर और आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी। हम इस वक्त यूपी के ज़िला बरेली में कल्लू मियाँ के तकिए में है। ये करीब 150 साल पुराना कब्रिस्तान होगा। कल एक चौंकाने वाला मामला हुआ है बरेली में। बरेली क्या, अगर हम पूरे मुसलमानों की बात करें तो मुसलमानों में शायद ही ये जो मेरे पीछे आप कब्र देख रहे हैं ये पहली कब्र होगी जिसका नमाज जनाजा नहीं हुआ है। इसे नमाज जनाजा के बगैर दफन किया गया है। एक लड़की थी जिसने अपनी मर्जी से एक दूसरे संप्रदाय के लड़के के साथ शादी की, उसके बाद उसकी अचानक मौत हो जाती है।
موت ہونے کے بعد اس کے گھر والے اس کی باڈی کو اپنے گھر لے آتے ہیں، یعنی اس کی باڈی مائکے میں آ جاتی ہے۔ اس معاملے کو لے کر محلے کے لوگوں نے اعتراض جتایا، کیونکہ یہ دوسرے سمپردائے کے لڑکے کے ساتھ چلی گئی تھی، یہ لڑکی مسلم تھی، لیکن چونکہ دوسرے سمپردائے کے ساتھ چلی گئی تھی، اس وجہ سے محلے والوں کے اعتراض کے بعد یہ معاملہ طول پکڑتا گیا، اور جو وہاں پاس میں مسجد ہے لڑکی گھر کے برابر میں، جو وہاں کے امام ہیں، نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا، اور جو پلنگ مسجد سے جنازہ لے جانے کے لیے لے کر آیا گیا تھا اس کو بھی واپس بلوا لیا گیا تھا۔ تب یہ معاملہ درگاہ اعلیٰ حضرت پر پہنچا۔ مرکزی دارالافتاء سے اس مسئلے پر رائے لی گئی، یہ پتہ کیا گیا کہ شریعت کا حکم کیا ہے۔ شریعت کا حکم سامنے آنے کے بعد یہ صاف ہو گیا کہ کوئی بھی امام نماز جنازہ نہیں پڑھائے گا، کیونکہ لڑکی مرتد ہو چکی تھی۔ یہ حکم ہے، ایسے لوگوں کا نماز جنازہ کوئی امام نہیں پڑھائیں گے۔ انہوں نے اپنے مذہب کو چھوڑا، تو شرعی مسئلہ یہی ہے کہ جو مذہب کو چھوڑ دیتا ہے تو مذہب کے ماننے والے کا پھر اس سے کوئی واسطہ نہیں۔ لڑکیاں جذباتی ہوتی ہے اور وقتی محبت کے ہمیشہ کی ذلت اپنے سر کر لیتی ہے، دنیا و آخرت اس کی برباد ہو جاتی ہے۔ یہ تھا اس لڑکی کا انجام، اور مسئلہ بھی یہی ہے۔ بریلی کے لوگوں نے جو کچھ کیا کہ اس کی نماز جنازہ انہوں نے نہیں پڑھی، مسئلہ بھی یہی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مرتد کی نماز جنازہ پڑھتا ہے اور اسے مسلمان سمجھ کر، مرتد کو مسلمان سمجھ کر اس کی نماز جنازہ پڑھتا ہے، تو وہ بھی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور تجدید نکاح کی ضرورت اس کو پڑتی ہے۔ اگر کوئی شخص نہیں جانتا، جہالت کے بنا پر، لا علمی کے بنا پر اگر مرتد کی نماز جنازہ پڑھ لیا تو وہ فاسق اور فاجر ہوگا، وہ بھی گناہ گار ہوگا۔ مسئلہ یہی ہے۔ لیکن آئیے جانتے ہیں کہ یہ قدم جو بریلی کے لوگوں نے اٹھایا، یہ قدم بالکل درست تھا، لیکن یہ قدم انہیں پہلے اٹھانا چاہیے تھا، اس معنی کر کے کہ لڑکیوں کا تعلق ایک بارگی یہ نہیں ہوتا کہ ایک بارگی وہ غیر مسلم لڑکوں سے نکاح کر لیں۔ سب سے پہلے ان کا تعلق ہوتا ہے، ان کا تعلق قائم ہوتا ہے، دوستی کے نام پر ہو یا کسی بھی نام پر ہو، پہلے ان کا تعلق ہوتا ہے، اس تعلق کے بعد ہی وہ اس طریقے کے قدم اٹھاتی ہیں۔ اسے روکا کیسے جا سکتا ہے؟ اگر ہم اپنی بچیوں کو یا اپنے بچوں کو 10 گھنٹہ دنیاوی تعلیم دیتے ہیں تو کم از کم 1 گھنٹہ دینی تعلیم کے لیے آپ کو نکالنا فرض عین ہے۔ اگر آپ اپنی بچیوں کے لیے یا اپنے بچوں کے لیے 1 گھنٹہ دینی تعلیم کا انتظام نہیں کرتے تو آپ گناہ گار ہوں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو تمام ایسے لوگوں تک، ایسی لڑکیوں تک، ایسی بچیوں تک جو اسکول میں یا کسی بھی معاملے میں، کالج میں دوستی کے نام پر کہ ہم تو دوست ہیں یا ہم تو بھائی بہن ہیں، اس طریقے کا جس طریقے سے بھی تعلق ہو ان تک یہ ویڈیو پہنچائیں اور انہیں بتائیں کہ دنیا اور آخرت کی رسوائی اپنے سر ہرگز نہ لیں۔ دنیا میں کم از کم اگر وہ عزت کی زندگی گزار لیں گے، لیکن آخرت میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے لائق نہیں ہوں گے۔ ان کا انجام بھی اسی طریقے سے ہوگا کہ نہ خدا ہی ملا، نہ بھی صالح صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ اس لیے آپ سے گزارش کہ اس ویڈیو کو تمام گارجین تک خاص طور سے شیئر کریں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو پر اگلے پیغام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ حافظ۔